अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर नंबर 15। जो हमारा लेक्चर नंबर 15 है वो है इंट्रोडक्शन टू इस्लाम। आज के बाद जो चंद वीडियोस आएंगी वो इसी टॉपिक से रिलेटेड होंगी। अच्छा जी, एग्जामिनर ने हमारे लिए इस सेक्शन को भी कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर दिया है। सबसे पहला है कंसेप्ट ऑफ इस्लाम, देन है इम्पोर्टेंस ऑफ दीन इन ह्यूमन लाइफ, then difference between deen and religion. Fourth one is distinctive aspects of Islam. The fifth is Islamic beliefs and their impact. And the last one is Islamic worship and its impact. एक चीज़ नोट करने वाली है कि अगर आप पास्ट पेपर्स का एनालिसिस करें तो जो फर्स्ट 4 पॉइंट्स हैं उनमें से तो इतने क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, लेकिन जो इस्लामिक बिलीफ्स और इस्लामिक वर्शिप्स का सेक्शन है इसमें से हमेशा एक या दो क्वेश्चन पेपर में आते हैं। बट फिर भी जो मैंने लेक्चर प्रिपेयर किए हैं वो तमाम सेक्शंस को डील करेंगे। अच्छा जी, जो कंसेप्ट ऑफ इस्लाम है या इंट्रोडक्शन टू इस्लाम है, इसको समझने के लिए हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा कि रेवलेशन क्या है। रेवलेशन इज एन एसेंशियल फैक्टर इन नोइंग गॉड्स थिंग्स. It cannot be achieved solely by reasoning and observation. It is a source of knowledge that emerges from divine revelation. It is inherited through generations and transmitted to one another. It cannot be attained through empirical observations, experience और theoretical reasoning. अच्छा जी, सिंपल सा है कि रेवलेशन का मतलब क्या है या ये क्यों ज़रूरी है, इस्लाम में इसका क्या मकाम है और अल्लाह ताला किन लोगों को ये फजीलत अता करता है कि उन पे रेवलेशन जो है वो रिवील करता है। तो रेवलेशन जो है वो बहुत इसेंशियल फैक्टर है, एक अहम जुज़ है अल्लाह ताला की कुदरत को जानने का। और ये जो वही है या रेवलेशन है, ये बंदा जो है कोई एक्सपीरियंस, कोई ऑब्जर्वेशन या कुछ भी और चीज़ें करके वो हासिल नहीं कर सकता। इट इज़ अ सोर्स ऑफ नॉलेज, ये सोर्स ऑफ नॉलेज है दैट emerge फ्रॉम डिवाइन रेवलेशन. To know the importance of revelation, one must need to understand how many sources of knowledge are there in the world to cater to human metaphysical and physical reality. अच्छा जी, क्यों रेवलेशन ज़रूरी है जबकि हमारे पास बहुत सारे सोर्स ऑफ नॉलेज मौजूद हैं। अगर हम देखें तो हमारे पास जो सोर्सेज ऑफ नॉलेज हैं वो दो किस्म के हैं। जो सबसे पहला है वो है यूनिवर्सल नॉलेज। जो यूनिवर्सल नॉलेज है वो बेस करता है सेंसेस पे, इंट्यूशन पे, साइंस पे और ग्रीक नॉलेज जो है उस पे बेस करता है। बट अगर हम देखें जो हमारी सेंसेस हैं वो भी लिमिटेड है, हमारा जो इंट्यूशन सिस्टम है वो भी लिमिटेड है, साइंस जो है वो भी हम एक हद से ज़्यादा तजावुज़ नहीं कर सकते और जो ग्रीक नॉलेज है वो भी लिमिटेड है। अगर ये तमाम चीज़ें लिमिटेड हैं और ये तमाम चीज़ें जो हैं वो हमारी सिर्फ फिज़िकल रियलिटीज़ को पूरा करती हैं, तो व्हाट अबाउट मेटाफिज़िकल रियलिटीज़? तो मेटाफिज़िकल रियलिटीज़ के लिए अल्लाह ताला इंसान पे या इंसानों पे रेवलेशन नाजिल करता है और वो अपने जो चोज़न पीपल होते हैं उन पे रेवलेशन नाजिल करता है और वहाँ से वो नॉलेज जो है वो ट्रांसमिट होता हुआ हम तक आगे तक आता है या नेक्स्ट जनरेशन तक आता है। कुरान पाक एक एग्जाम्पल है रेवलेशन की। 1400 साल पहले रिवील हुआ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रिवील हुआ और उनसे होता हुआ वो आज तक हमारे पास पहुंचा है और क़यामत तक ये जारी रहेगा। चलिए जी, जो रेवलेशन है इसको हम रिलेट करते हैं आज के साथ या साइंसिस नॉलेज के साथ। इसको रिलेट करने से हमें ये आइडिया होगा कि जो रेवलेशन है उसकी क्या फजीलत है और उसमें सच्चाई का कितना आंसर है। द फर्स्ट वन इज हाइड्रोलॉजी। तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, वी सेंड वाटर फ्रॉम द स्काई अकॉर्डिंग टू द ड्यू मेजर एंड वी कॉज्ड इट टू सोक इन द सॉइल एंड वी सर्टेनली आर एबल टू ड्रेन इट ऑफ विद ईज। इस वर्स में अल्लाह ताला जो हाइड्रोलॉजी का कंसेप्ट है उसको बयान फरमा रहे हैं कि हम जो हैं बारिश या बारिश का जो सिस्टम है वो कैसे वर्क करता है। जो सेकंड है, हम आयरन की एग्जांपल लेते हैं। आयरन इज नॉट नेचुरल ऑन अर्थ, इट डज नॉट बिलोंग टू द अर्थ बट इट कम्स टू अर्थ फ्रॉम आउटर स्पेस। इट साउंड स्ट्रेंज बट इट इज ट्रू। Scientists have discovered that billions of years ago Earth was struck by meteoroids.
these meteoroids were carrying iron from distinct stars. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں we sent down iron with its great inherent strength and it may benefit humankind. تو جی 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرما دیا تھا کہ ہم نے جو ہے لوہا جو ہے اس کو زمین پر اتارا ہے جو کہ بعد میں لوگوں کے کام آئے گا. تو آج جو سائنٹیفک نالج ہے وہ اس چیز کو پروو کرتا ہے کہ جو آئرن ہے جو لوہا ہے وہ نیچرل نہیں ہے اور یہ آؤٹر اسپیس سے آیا ہے. The third one is oceanology. He has let free the two bodies of flowing water meeting together. Between them there is a barrier which they do not transgress. تو آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی ان دو سمندروں کی جو کہ اکٹھے فلو کر رہے ہیں بٹ وہ کراس نہیں کرتے. The fourth one is origin of life. We made every little thing from water. Will they not believe it? اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم نے ہر چیز کو پانی سے پیدا کیا ہے. In this verse, water is pointed out as the origin of life. All living things are made up of cells and cells are mostly made up of water. جو ساری جاندار چیزیں ہیں ان میں جو سیلز ہوتے ہیں وہ جو سیلز ہیں وہ کمپوز ہوتے ہیں واٹر کے. The fifth one is botany. Previously humans did not know the plants to have a male and female gender distinction. Botany states that every plant has a male and female gender. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں and has sent down water from the sky. With it have we produced pairs of plants each separate from the other. تو جی یہ ورس بھی اس چیز کو پروو کرتی ہے کہ جو آج انسانوں نے یا باٹنی میں جو ریسرچ ہوئی ہے کہ پلانٹس میں بھی جینڈر ڈسٹنکشن ہے تو اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے اسی چیز کو قرآن پاک میں بیان فرما دیا تھا. جو 6th ون ہے وہ ہے قرآن اینڈ ایمبریولوجی جو ہم نے کچھ لیکچرز پہلے انسان کا جو ایوولوشنری پروسیس ہے اس کو ڈسکس کیا تھا تو وہ بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا تھا قرآن میں. The 7th ون از بگ بینگ تھیوری. جو بگ بینگ ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرما دیا تھا کہ ہم نے جو ہے دوزخ اور جنت کو علیحدہ کیا جو کہ پہلے جڑے ہوئے تھے. اس طرح کی جی بہت ساری اور بھی اگزامپل ہیں. اللہ تعالیٰ نے فنگر پرنٹ کا کنسیپٹ بھی جو ہے وہ قرآن پاک میں ڈیفائن کیا ہوا ہے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جس طرح اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کی اگزامپل دی کہ وہ ہم نے اس وجہ سے اتارے کہ زمین بیلنس ہو سکے اور آج سائنس ہے وہ بھی اس چیز کو مانتی ہے کہ جو پہاڑ ہیں وہ دنیا میں یا دنیا کو بیلنس کرنے کے لیے ہیں. تو جی یہ چیزیں جو ہیں وہ تمام جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور سچائی کا ثبوت دیتی ہیں اور ریویلیشن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بہت عرصہ پہلے یہ چیزیں جو ہیں وہ انسانوں کے لیے بیان کر دی تھیں. اچھا جی تو ہم دیکھتے ہیں کہ ریویلیشن کی فارمز کیا ہیں کس طرح یہ ریویل ہوتی ہیں. تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگزامپل لیتے ہیں. جو فرسٹ ون ہے وہ ہے ریلیویشن تھرو این اینجل ان ہز ٹرو فارم. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت جبریل علیہ السلام بھی ایک دفعہ اپنی جو اصل حالت ہے اس میں آئے تھے. دین ریویلیشن تھرو این اینجل ان دا فارم آف مین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اینجل جو ہے وہ آتے تھے اپنی ہی شکل میں نہیں بلکہ دوسری کسی کی شکل میں جس طرح ایک دفعہ ایک آدمی داہیہ قلبی کی شکل میں آئے تھے. تو خوابوں کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ریویلیشن فرماتا ہے. دین کبھی کبھار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب ریویلیشن ریسیو ہونے لگتی تھی تو انہیں گھنٹیوں کی آوازیں سنائی دیتی تھیں. دین ڈائریکٹلی فرام اللہ المیٹی جس طرح کہ معراج کا واقعہ ہوا. اور 5th ون از کہ اللہ تعالیٰ خود ہی دل میں جو چیز بیان کرنی ہوتی تھی وہ اتار دیتا تھا. تو اس کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں indeed it is we who sent down the Quran and indeed we will be its guardian.